वज़रा की लीडरशिप में उसकी भरपूर मजम्मत करते हैं और इस बात का अदा करते हैं कि पाकिस्तान के वकला अपने आइन, अपनी सुप्रीम कोर्ट, अपने चीफ जस्टिस और जमहूरियत के साथ खड़े होंगे। हमारी होते हुए हमारी आइन, हमारा जमहूरियत और हमारी सुप्रीम कोर्ट और हमारी आला अदालतें हमारी रेड लाइन है। अगर किसने वो रेड लाइन क्रॉस करने की कोशिश की तो वकला उनके सामने एक सीसा पलाई दीवार की तरह खड़े होंगे। हम किसी भी जत्थे को, चाहे वो कितना भी ताकतवर हो, चाहे उसकी हुकूमत की सरपरस्ती में होने वाली इस बलवा जो इन्होंने बार किया और आज जो हमला करने की नीयत से ये सुप्रीम कोर्ट पर चढ़ दौड़े, हम इसके मुज़म्मत भी करते हैं और हम इसके खिलाफ पूरे लीगल एक्शन लेने का भी पूरा प्लान करेंगे। आज मैं दोबारा ये सारी कौम को मुबारकबाद देता हूँ कि आज नजरिया ज़रूरत दफन करने पे सुप्रीम कोर्ट के मशकूर हैं और आज से पाकिस्तान में जमहूरियत और की भागदौड़ जो है वो मजबूत हुई है। तमाम इदारों से ये तवक्को करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक इलेक्शन कमीशन को फंड भी दिए जाएं और ये जो और सिक्योरिटी भी फराहम की जाए पाकिस्तान के वोटर्स को। मैं पंजाब का वोटर हूँ, ये मेरा हक है कि मेरे सूबे में इलेक्शन में मुझे वोट डालने का हक दिया जाए और इसी तरह केपी के वोटर्स का हक है, इसी तरह वफाक वोटर्स का हक है। जब उनको इलेक्शन हो तो उनको वोट डालने के लिए, इलेक्शन के लिए पुरअमन माहौल फराहम किया जाए। और इलेक्शन कमीशन से मैं ये इस्तदा करता हूँ कि वो अपनी अथॉरिटी असर्ट करे और आर्टिकल 220 के तहत जो है तमाम इदारों के ऊपर अपनी अथॉरिटी को लागू करे और पाकिस्तान में पुरअमन इलेक्शन। ये जो फैसला आज आया है इसके कस्टोडियन पाकिस्तान की अवाम है। कोई वजीर आजम, कोई हुकूमत का गुमाश्ता ये नहीं समझे कि ये ऑर्डर पे वो अमल नहीं करेंगे। ये पाकिस्तान की अवाम के मुस्तकबिल का फैसला है और पाकिस्तान की अवाम इंशाल्लाह इस फैसले की हिफाजत भी करेगी और इस पे अमल। इमरजेंसी की बातें हो रही हैं, हुकूमत अगर इमरजेंसी वेंसी नहीं मानते, सिर्फ आइन मानते हैं, जमहूरियत मानते हैं और कानून के मुताबिक इलेक्शन मानते हैं। वही जमहूरियत के साथ है, वही जमहूरियत की बुनियाद है और इंशाल्लाह हम किसी भी गैर आइनी इक़दाम के मुकाबले में अपनी अदालतों के साथ, अपनी आइन के साथ, अपनी जमहूरियत के साथ। बिलावल जरदारी ने भुट्टो के नजरिए को दफन किया है, उसके ऊपर कमेंट करना जो है मुझे अफसोस है कि उसने अपनी शहीद वालदा और शहीद नाना के लहू के से वफादारी नहीं सीखी। उसने तो जी मैंने जवाब दे दिया कि अवाम इस पे अमल रही है, अवाम का फैसला है और अवाम इस पे अमल दरामद करेंगे। बिलावल आपने किस माजी में देखा? किसकी जुर्रत हुई ऐसी? सर किसकी जुर्रत हुई सुप्रीम कोर्ट के? नहीं, ये ऐसा नहीं हुआ। आप एक शख्स ने सुप्रीम कोर्ट का हुक्म नहीं माना था, उसका नाम यूसुफ रजा गिलानी था, उसे वो घर भेजा गया था। और जिस तरह से अगर कोई ये नहीं मानेगा तो सुप्रीम कोर्ट एक्शन लेगी और पूरी कौम सुप्रीम कोर्ट के पीछे खड़ी होगी। थैंक यू। अगर कोई ऑर्डर नहीं मानेगा तो पूरी कौम सुप्रीम कोर्ट के पीछे खड़ी होगी। फैसल चौधरी इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया से बात कर रहे थे और उन्होंने इस फैसले को अदलिया की जीत करार दिया है। साथ ही साथ आपको ये बताएं, जो बड़ा ऑर्डर, जो बड़ा फैसला आया है बड़ी अदालत का, इलेक्शन कमीशन के ऑर्डर को कलअदम करार दिया गया है सुप्रीम कोर्ट की जानिब से। इलेक्शन कमीशन का ऑर्डर गैर कानूनी है। फैसले में यह भी कहा गया है वफाकी हुकूमत इलेक्शन कमीशन को 21 अरब के फंड्स जारी करे। दोनों सूबों में पोलिंग 14 मई को होगी। सुप्रीम कोर्ट का यह अहम फैसला सुना दिया गया है और साथ ही साथ यह भी कहा गया है कि इसका तफसीली फैसला कुछ देर के बाद जारी होगा, बाद में जारी किया जाएगा। आपको ये बताएं कि दोनों को, और अगर उसमें उन्होंने ताखीर की तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अदालत के पास वापस जाएगी और अदालत फिर जिसने भी नाफरमानी की हुक्म की उसके खिलाफ कार्रवाई करेगी। इसी तरह केयर टेकर हुकूमत, प्रोविंशियल गवर्नमेंट, आईजी पुलिस पंजाब, उनको भी हुक्म फरमाया है और फेडरल गवर्नमेंट को भी हुक्म फरमाया है कि जहां जहां सिक्योरिटी के लिए लोग चाहिए, चाहे वो पुलिस के हों, चाहे आर्म्ड फोर्सेस के हों, चाहे रेंजर्स के हों, चाहे वो कोई और लोग हायर करने पड़े, सिक्योरिटी के लिए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को एक खास डेट के अंदर सारी जो फैसिलिटी है फराहम की जाए।
عدالت نے یہ بھی کہا ہے کہ چونکہ 13 دن کی تاخیر ہو گئی تھی اس غیر قانونی غیر آئینی الیکشن کمیشن آف پاکستان کے آرڈر کی وجہ سے، چونکہ 13 دن کی تاخیر ہو گئی تھی، اس لیے جو الیکشن پروگرام جہاں رکا تھا ادھر سے ہی شروع ہوگا اور الیکشن 13 دن کے بعد ہوں گے، یعنی کہ بجائے 30 اپریل کے وہ 14 مئی کو الیکشن ہولڈ ہوگا اور اس میں کسی قسم کی تاخیر جو ہے وہ برداشت نہیں کی جائے گی۔ اس سے کلیئر، اس سے کانسٹیٹیوشنلی کلیئر فیصلہ نہیں ہو سکتا میری نظر میں۔ ساتھ عدالت نے یہ بھی واضح کر دیا ہے کہ جو 5 اور 3 رکنی بینچ کی باتیں ہو رہی تھیں، عدالت نے کلیئر کر دیا ہے کہ وہ 5 رکنی بینچ ہی تھا اور اس میں میجورٹی فیصلہ، مائنورٹی فیصلہ جو ہے وہ الگ ہے، جو جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کیا اور مندوخیل صاحب نے کیا، اور میجورٹی فیصلہ جو چیف جسٹس اور باقی دیگر ججرات صاحبان نے کیا وہی ویلڈ اور وہی لیگل فیصلہ ہے، اس کے علاوہ اور کوئی فیصلہ نہیں مانا جائے گا سپریم کورٹ میں۔ یہ بھی کلیئر کر دیا کہ جہاں تک جسٹس قاضی فائزیہ صاحب نے جو ججمنٹ دی تھی جس کے اندر ایک کنفیوژن تھی کہ کیا یہ والا کیس رکتا ہے کہ نہیں، اس کورٹ نے یہ بھی فیصلہ کر دیا ہے کہ اس ججمنٹ کا، اس فیصلے کا اس فیصلے پہ یا اس کیس کے کارروائی پہ کوئی اثر نہیں۔ تو پھر اینڈ میں یہی کہوں گا کہ مبارک ہو، 14 کو الیکشن اب پنجاب اسمبلی میں ہیں اور انشاءاللہ آپ کو امید ہے کہ ہم پرامن کلیئر الیکشنز ہوں گے اور اس کے بعد میں آپ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج پوری قوم کو میں مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ آج عدالت عظمیٰ نے نظریہ ضرورت کو دفن کر دیا۔ آج عدالت عظمیٰ نے آئین کے تقدس کو بحال کر دیا۔ آج عدالت عظمیٰ نے ان سازشی قوتوں کو جو اس ملک میں جمہوریت اور جمہوری نظام اور آئینی نظام کے راستے میں دیواریں کھڑی کر رہے تھے، آج ان کو زندہ درگور کر دیا ہے۔ آج پاکستان کی سیاسی تاریخ کا ایک اہم ترین دن ہے۔ یہ میں اس کو کہوں گا ایک واٹر شیڈ مومنٹ ہے۔ پاکستانی قوم کو آج سر فخر سے اٹھا کر چلنا ہے کہ آج بھی ہمارے معاشرے میں ایسے لوگ موجود ہیں جو مروب نہیں ہوتے، دباؤ میں نہیں آتے، دھمکیوں سے خوف میں مبتلا نہیں ہو جاتے، اپنے ضمیر آئین کے مطابق قانون کے تابع ہوتے ہوئے وہ قوم کو امید دیتے ہیں کہ نہیں، ابھی کچھ لوگ ہیں وہ زندہ ہیں جن کے ضمیر زندہ ہیں۔ الحمدللہ آج ان قوتوں کو فتح ہوئی ہے جو جسٹس کارنیلیس کی جو سوچ تھی اس کے لیے انہوں نے تاریک ادوار میں علم بلند رکھا، اور آج ان لوگوں کو شکست ہوئی ہے جو جسٹس منیر کے اور نظریہ ضرورت کے پیروکار تھے۔ بڑی کلیئر لائن واضح ہو گئی ہے جمہوری قوتوں میں، آئینی قوتوں میں اور غیر آئینی قوتوں میں۔ میں مبارکباد پیش کرنا چاہوں گا پاکستان کی وکلا برادری کو، جنہوں نے بھرپور طریقے سے عدالت عظمیٰ کا، چیف جسٹس صاحب کا ساتھ دیا اور کالے کوٹ اور رول آف لا کی عظمت کے لیے انہوں نے جھنڈا بلند کیا۔ میں مبارکباد پیش کرنا چاہوں گا اپنے قابل قدر وکیل اور سینیٹر علی ظفر صاحب کو، جنہوں نے اپنے والد کی روایات کے مطابق، جو کہ ایک پائے کے کانسٹیٹیوشنل لائر تھے، تاریخ میں ایک نیا باب رقم کیا ہے۔ انشاءاللہ تاریخ میرے بھائی آپ کو ایز اے ڈیفینڈر آف دا کانسٹیٹیوشن یاد رکھے گی۔ آپ کی نامزدگی پر انٹو دا سینٹ آف پاکستان مجھے فخر ہے، اور میں امام عمران خان کو مبارکباد دیتا ہوں جن کی آنکھ نے آپ کو تلاش کیا اور وہ مقام دیا جس مقام پر آپ سینٹ آف پاکستان میں آپ نے آن دا فلور آف دا ہاؤس کھڑے ہو کے
फैसले से पहले अपना मौक़िफ़ पेश किया था और आज उस मौक़िफ़ को अदालत उज़्मा ने सुरखरू कर दिया है। हमारे दिलों में आपके लिए पहले भी इज्जत थी, आज उसमें इजाफा हुआ है। मैं मुबारकबाद देना चाहूंगा इमरान खान साहब को, जिनका जो कहते हैं ना, जिसको कहते हैं ना, उन्होंने उस मोटो को जो हमने मिलकर पढ़ा था, परसिवेरेंस कमांड्स सक्सेस, हम दोनों उस इदारे के तालिब इल्म हैं जिसका ये मोटो है और इमरान खान ने साबित किया, परसिवेयर किया। उस पर कातलाना हमले हुए, उस पर कीचड़ उछाला गया, उस पर तनकीद की गई। इमरान खान झुका नहीं, इमरान खान टिका नहीं, चट्टान की तरह कायम रहा, कौम को उम्मीद दिलाता रहा, हमें हौसला दिलाता रहा। हमारे दिलों में जो खौफ था उसने खौफ का बुत तोड़ दिया और हम जैसे लोगों को ये ताकत दी कि हम सच और हक और आइन के लिए, कानून के लिए, रूल ऑफ लॉ के लिए खड़े हों। मैं मुबारकबाद पेश करना चाहता हूं रूल ऑफ लॉ के लिए उन वकला को जिन्होंने मुख्तलिफ शहरों में, और उन वकला जो उन रूल ऑफ लॉ के सेमिनार्स में शामिल हुए, और ILF को भी मैं मुबारकबाद देना चाहूंगा, शादाब जाफरी साहब को, उनकी तमाम टीम को जिन्होंने मुख्तलिफ शहरों में कल भी एक सेमिनार मुनक्किद किया आइन की हुक्मरानी के लिए, रूल ऑफ लॉ के लिए। अब मेरी गुजारिश है सियासी जमातों से, बहसीत एक सियासत के तालिब इल्म के, एक सियासी कारकुन के, एक अदना कारकुन के, तहरीक इंसाफ के बहसीत वाइस चेयरमैन के, इमरान खान के नुमाइंदा के, मैं आपको दावत देता हूं कि आइए एक ऐसा माहौल पैदा करें जिसमें साफ शफाफ इंतखाबात मुमकिन हो सके। हमारी लड़ाई जाती नहीं है, आपका मौक़िफ़ है, आपको अदालत ने मौका फराहम कर दिया है। अपनी क़यादत समेत आप जाएं लोगों के सामने, अपना नुक्ता नज़र रखें, हमें भी मौका दें, हम अपना नुक्ता नज़र लोगों के सामने रखेंगे और फैसला अवाम का होगा। हमारी गुजारिश होगी इलेक्शन कमीशन से, आप कहते थे, और मैं शुक्रिया अदा करना चाहूंगा चीफ इलेक्शन कमिश्नर का, जब उन्होंने मुझे मौका इनायत किया और जब मैं उनकी खिदमत में हाजिर हुआ। आज उनके हाथ जो बंधे हुए थे, आज वो आजाद हो गए। आज उनके कोई बंदिश उनके सामने नहीं है। वो वसाइल का जिक्र कर रहे थे, उनको वसाइल दस्तयाब हो गए। वो सिक्योरिटी पर्सनल का जिक्र कर रहे थे, वो दस्तयाब हो गए। आज उन पर जितने प्रेशर्स थे, आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उन प्रेशर्स से उन्हें आजाद कर दिया है और उन्हें ये तायीद की है, तलकीन की है कि जो आपकी आईनी जिम्मेदारी है वो क्या है, फ्री फेयर क्रेडिबल इलेक्शन, वो अपनी आईनी जिम्मेदारी निभाएं। इमरान खान ने ये कहा है कि मैं सबसे अफजल पाकिस्तान को रखता हूं और पाकिस्तान की आवाम को रखता हूं। इंशाअल्लाह इमरान खान के जितने साथी हैं वो इमरान खान के इसी अज़म को लेकर आगे चलेंगे और मैं तमाम तहरीक इंसाफ के कारकुनान को, तंजीमों को, पंजाब में बिलखुसूस और पाकिस्तान में बिलअमूम ये गुजारिश कर रहा हूं, अपने अपने जिलों में फैल जाओ, अपने अपने हलकों में फैल जाओ, आज से मंसूबाबंदी कर लो। किस लिए? इमरान खान को दूसरी मर्तबा वजीर आजम बनाने के लिए। किस लिए? एक दोबारा उस मोल्ड को तोड़कर, ब्रेक द मोल्ड एंड प्रिपेयर योर सेल्फ टू बी द नेक्स्ट गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, द नेक्स्ट गवर्नमेंट ऑफ पंजाब। इंशाअल्लाह पंजाब में भी आपकी हुकूमत होगी और पाकिस्तान में भी इंशाअल्लाह आपकी हुकूमत होगी, क्योंकि आवाम की दिल की धड़कनें आज इमरान खान के साथ हैं। शुक्रिया। सुप्रीम कोर्ट के फैसले में पंजाब वाली सूरत वाजी हुई है। KPK के मामले पे आप क्योंकि वकील हैं, टेक्निकल चीज आपसे पूछ रहा हूँ, इस मामले पे साइलेंट क्यों रही है, जबकि बजट जो है वो दोनों सूबों का कहा है कि वो रिलीज करेंगे? वो उन्होंने ये कहा कि, और महले दुरुस्त फैसला किया कि उनके जो वकील साहब थे उन्होंने आखिरी मिनट पे ये कहा कि मैं उनको रिप्रेजेंट नहीं कर सकता गवर्नर साहब को। तो अदालत ने ये कहा है कि चूंकि वो अनरिप्रेजेंटेड हैं
اس لیے ان کے لیے سپریٹ پٹیشن فائل کر دیں تو فیصلہ آبویسلی یہی ہونا ہے، فیصلہ یہی ہونا ہے جو ابھی فیصلہ ہے، لیکن اس کے لیے ایک کارروائی کرنی ضروری ہے، ایک پٹیشن فائل کرنا ضروری ہے اور اس میں وہ اپنا وکیل کر کے سامنے پیش ہوں گے۔ کیا آپ اس پہ پٹیشن فائل کریں گے؟ جی بالکل بالکل کریں گے جی۔ ہمارے اسپیکر کی پٹیشن موجود ہے، اب تو انشاءاللہ فیصلہ ہوگا 5 منٹ۔ شاہد بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ ملک کے جو حالات ہیں وہ ماشاء اللہ کی طرف جا رہے ہیں۔ میں بالکل کہوں گا، اور بڑا اچھا سوال کیا ہے۔ میں کہوں گا میرا بیٹا، میرا بلاول، مجھے یاد ہے جو نکر میں کھیلتا تھا، مجھے وہ دن بھی یاد ہے جب اماں ناراض ہوتی تھی تو یہ کونے میں کھڑا کرتی تھی تو آنسو بہاتا تھا، ہم پہنچتے تھے، مجھے یاد ہے۔ میرا بیٹا، آج 4 اپریل ہے، آج تم شہید ذوالفقار علی بھٹو کی برسی بنا رہے ہو جس نے اس ملک کو آئین دیا۔ کتنی ستم ظریفی ہے کہ بھٹو کا نواسا آج مارشل لاء کی دھمکیاں دے رہا ہے، وہ آئین دے رہا تھا، یہ مارشل لاء کی دھمکیاں دے رہا ہے۔ یہی فرق ہے بھٹو کی پیپلز پارٹی کا اور زرداری کی پیپلز پارٹی کا۔ شاہ صاحب، آپ نے کہا کہ شباب انتخابات کے لیے بات چیت کے لیے آئیں، اکٹھا رائے طے کریں، تو آپ کس کو یہ دعوت دے رہے ہیں اور کیسے شروع؟ جتنی پولیٹیکل پارٹیز الیکشن میں حصہ لینا چاہتی ہیں، اس میں نون ہے، پیپلز پارٹی ہے، ٹی ایل پی ہے، جماعت اسلامی ہے، جتنی بھی ہیں، جو پنجاب کے الیکشن کا کیونکہ اعلان ہو چکا ہے، الیکشن میں وہ انہوں نے کینڈیڈیٹ نامینیشن پیپر فائل کر چکے ہیں، وہ میدان میں اترے ہوئے ہیں، انہیں بیٹھ کر ایک ایسا ضابطہ اخلاق مرتب کرنا چاہیے جس میں الیکشن کمیشن کے لیے آسانی پیدا ہو اور شفاف الیکشن ممکن ہو۔ اور آخری بات میں ایک اور کرتا چلوں، میں آج بڑے ادب سے پنجاب کی سول سروس سے اور پولیس سے درخواست کر رہا ہوں، اب آپ کی آئینی ذمہ داری ہے شفاف الیکشن کا انعقاد، پارٹیزن مت ہوئیے، اور آپ نے نیوٹرل رہنا ہے، غیر جانبدار رہنا ہے۔ نیوٹرل کے لفظ سے مجھے ڈر لگتا ہے، غیر جانبدار آپ نے رہنا ہے۔ اگر آپ نے جانبداری کی، پاکستان کی عوام اور تاریخ آپ کو معاف نہیں کرے گی۔ وہ کمشنرز، وہ ڈپٹی کمشنرز جو من پسند تعینات کیے گئے ہیں، آپ اپنے حلف اور جو آئین پاکستان ہے اس کے تقدس کو پامال نہیں کریں گے۔ میں درخواست کر رہا ہوں وزیر اعلیٰ محسن نقوی سے کہ خدا را اب بس کر دیں اور ملک میں شفاف انتخابات ہونے دیں۔ یہ شاہ صاحب نے جو بات کی اس پہ میں کہنا چاہ رہا تھا، ایڈ کرنا چاہ رہا تھا کہ بہت اچھی بات کی، ڈائیلاگ کے لیے ہم اب بھی تیار ہیں، اور میرا خیال ہے کہ یہ بہت ایک اچھی تجویز ہے پولیٹیکل پارٹیز کو کہ کوڈ آف کنڈکٹ کے مطابق الیکشن میں اب حصہ لیں۔ تو تھینک یو، یہ کہنا آپ نے بہت۔ شاہ صاحب، اگر یہ فیصلہ آ گیا اور 14 مئی کو ہی الیکشن کا آج فیصلہ آیا ہے، کیا مذاکرات میں ایک دن الیکشن کی بات ہو سکتی ہے؟ دوبارہ کوئی ریویو کر سکتے ہیں؟ بھائی جان، آپ نے فیصلہ سن لیا، پڑھ لیا، فیصلہ سن بھی لیا اور پڑھ بھی لیں گے بھی تفصیلات۔ 14 کی تیاری کریں اور آگے کی گفتگو کریں۔ ایک سال پہلے جب فیصلہ آیا تھا، رات 12 بجے عدالت لگی تھی، اس کے بعد تحریک انصاف کے کارکنوں نے لندن میں جو جسٹس صاحبان کی ان کی تصویروں پہ جوتے برسائے تھے، آپ اس میں معذرت کرتے ہیں، معافی مانگتے ہیں؟ میں دیکھیے، بات سنیے، پہلی بات یہ ہے کہ جب فیصلہ ہمارے خلاف بھی آیا تھا، ہم نے ججز کو دھمکی نہیں دی تھی، ہم نے فیصلے کو تسلیم کیا تھا، ٹھیک ہے؟ ہم نے یہ نہیں کہا تھا ہم اس بینچ کو نہیں مانتے، ہم اس نظام کو نہیں مانتے، ہرگز نہیں کہا تھا۔ ہمیں فیصلہ پسند نہیں آیا، بس ہم تسلیم، ہم نے قبول کیا، نمبر 1۔ نمبر 2، تحریک انصاف کی یہ تربیت ہی نہیں ہے، ہماری یہ پالیسی ہی نہیں ہے کہ کسی کی تصویروں پہ جوتے مارے جائیں، بالکل نہیں۔ سب ادارے محترم ہیں، سب ججز محترم ہیں، ہمارے جتنے ادارے ہیں ملک کے وہ محترم ہیں، اور ہم ایک ایسی جماعت ہیں جو رول آف لا کی پاسداری کر رہے ہیں، ہم نئی روایات ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں، ہم تبدیلی کی بات کر رہے ہیں۔ اگر ہم تبدیلی کی بات کر رہے ہیں تو ہمیں اس سوچ کو بھی تبدیل کرنا ہوگا۔ شاید ایمرجنسی کی بھی یہاں بات ہوئی کچھ دن پہلے کہ ملک میں ایمرجنسی کے دفن ہو گئی، ایمرجنسی دفن، نظریہ ضرورت دفن، سازشیں دفن، آئین زندہ باد۔ تھینک یو۔ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عمران خان صاحب پارلیمانی بورڈ پہلے ہی بنا چکے ہیں،
आ जाए मलिका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान खान साहब पार्लिमानी बोर्ड पहले ही बना चुके हैं और जैसा कि शाह साहब ने अभी बताया कि हमारी अब इलेक्शन की तैयारी शुरू है। राज करेगी अब खल्के खुदा। आज जो फैसला आया है एक तारीखी फैसला आया है। जिस तरह से हमने पहले भी अदालतों का एहतराम किया है, चाहे हमारे हक में फैसला आए या हमारे खिलाफ आए, हम अदालतों का एहतराम करते हैं। और आज जो अदालत ने फैसला किया है पूरे कौम की तर्जुमानी की है, पूरी कौम की तर्जुमानी की है कि पाकिस्तानी कौम जो एक स्ट्रगल के अंदर है, आज 1 साल हो गया ये कौम हकीकी आजादी की उस जद्दोजहद में है, जिस जज्बे के साथ, जिस जोश के साथ, इमरान खान के साथ पाकिस्तान बचाने की, पाकिस्तान के आइन को बचाने की तहरीक, तो सब मुबारकबाद के मुस्तहिक है ये कौम। अल्लाह ताला का हम जितना शुक्र अदा करें वो कम है। या रब्बुल आलमीन आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अब आगे क्या होगा? आगे होगा कि हमारी कैंपेन जो है वो चल रही है। इमरान खान साहब रोजाना जो अफ्तारी है वो अपने वर्कर्स के साथ कर रहे हैं और पूरे रमजान में भी हमारी ये एक्टिविटी, और रमजान के बाद फिर हमारे जलसे जो है वो शुरू हो जाएंगे। और मई में जो इंतखाबात हैं उनके हवाले से हमारी जो कैंपेन है वो पूरी तरह से तैयार है। और इंशाल्लाह आप इलेक्शन में देखेंगे कि ये लोग जो घबराहट इनकी वाज़ेह थी कि क्यों भाग रहे थे ये इलेक्शन से, लेकिन ये भाग नहीं सकते आइन से। अब इलेक्शन में इनका मुकाबला होगा। और अब अभी भी हम कहते हैं कि आओ सियासी मैदान में मुकाबला करो, आओ ये बुज़दिली मत दिखाओ। ये जो हरकतें कर रहे हैं कि किसी तरह से इमरान खान को रास्ते से हटाया जाए, उन पे काताना हमला भी किया गया, उन्हें पॉलिटिकली भी नॉकआउट करने की कोशिश की गई। 150 मुकदमात इमरान खान पे बनाए। और यही बहुत बड़ी दलील है कि अगर उनकी छोटी सी भी कोई करप्शन होती तो एक ही पर्चा काफी था। 150 पर्चे, ये दलील है कि इमरान खान ने कुछ भी नहीं किया। और आए दिन पर्चे होते हैं, हर सुबह नाश्ते में उन पे एक FIR उनके सामने आती है। ये हरब इस्तेमाल कर भी ले, इमरान खान इंशाल्लाह सुरखरू होंगे, पाकिस्तानी कौम सुरखरू होगी, जमहूरियत सुरखरू होगी। और यहां पे मैं मीडिया को बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूं कि आप भी मीडिया और सोशल मीडिया के टाइगर्स और टाइगर्सेस और हमारे ओवरसीज पाकिस्तानी, आप सब खिराज तहसीन के मुस्तहिक हैं कि स्ट्रगल में आपने वकला, हमारी अदलिया को तो खिराज तहसीन है ही है कि वो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान, आईन पाकिस्तान के साथ खड़े। ये मलिक एडवोकेट साहब मीडिया के टाइगर्स भी बताते हैं, वो मीडिया के बोले, पहले बोले। मुख्तसर बात करना चाहती हूँ। सबसे पहले तो आला अदालत के मोहतरम चीफ जस्टिस और जजेस को खिराज तहसीन पेश करना चाहती हूँ। आला अदालत के चीफ जस्टिस ने धमकियों, तज़हीक, तजलील और हर किस्म की ब्लैकमेलिंग, दबाव के बावजूद आईने पाकिस्तान का भरपूर दिफा किया। पाकिस्तान की आला अदालत के चीफ जस्टिस और जजेस ने दिखाया है कि आईने पाकिस्तान की तशरीह करने वाले इंसाफ का ये मरकज पाकिस्तान की आवाम के बुनियादी इंसानी हकूक का तहफ़्फ़ुज़ कर सकता है। तो पाकिस्तान की आवाम को मुबारकबाद पेश करते हैं। सबसे पहले इमरान खान को मुबारकबाद पेश करते हैं कि एक लीडर के ऊपर केसेस बनाए गए, उसके सपोर्टर्स को, उसके वर्कर्स को कत्ल करने की कोशिश की गई, हमें नजर बंद किया गया, हमें धमकियां दी गई, हमें ब्लैकमेल किया गया, हमारे घरों की चादर और चार दीवारी को पामाल किया गया। लेकिन इमरान खान की कॉल के ऊपर लबैक कहकर, ला इलाहा इल्लल्लाह के नारे को लगाकर हमने खौफ के बुत को तोड़ा। हमने कहा कि आईने पाकिस्तान के दिफा के लिए, पाकिस्तान के जमहूरी निजाम को तक़वियत देने के लिए और पाकिस्तान की हकीकी आज़ादी के लिए आपके सारे जबर को बर्दाश्त करेंगे। आज पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के वर्कर, सपोर्टर और आम आदमी जीत गया और इमरान खान की जुर्रत, दिलेरी और बहादुरी को सलाम पेश करना चाहते हैं कि कातिलाना हमला होने के बावजूद, इन सब मजालिम के बावजूद अपने जमहूरी निजाम के लिए तहरीक को आगे बढ़ा रहे हैं। बहुत शुक्रिया। क्वेश्चन लीजिएगा। इलेक्शन सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया है, दैट्स बीन लिमिटेड ओनली टू पंजाब। केपी में इलेक्शन के हवाले से अभी तक डेट के मुताबिक कुछ नहीं कहा गया। जी नहीं, उसकी भी तारीख यही आ जाएगी। उसमें पिटीशंस दायर हुई हैं, पहले से भी दायर हुई हैं और सेपरेटली सुप्रीम कोर्ट इस मामले को देखेगी। और मेरा मशवरा ये है इस हुकूमत को
کہ فل سندھ اسمبلی، بلوچستان اسمبلی اور قومی اسمبلی کو تحلیل کر دے، فل تحلیل کریں. اور اگر آپ چاہتے ہیں پورے پاکستان میں اکٹھا الیکشن ہو تو آئین کے مطابق، سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق الیکشن اپنے ٹائم پہ ہو رہا ہے. جو 90 دن کا ٹائم تھا اس کے اندر ہو رہا ہے. تو آپ وہ اسمبلیاں توڑ دیں، آپ پیچھے آئے، سارے ملک میں اکٹھی الیکشن ہو جائے گا. اب آپ کو آگے کا کوئی اور راستہ نہیں ہے. یہ حکومت بند گلی میں پھنس چکی ہے. اس نے اپنی حرکتوں کی وجہ سے، غیر آئینی اقدامات کی وجہ سے اپنے آپ کو بند گلی میں پھنسایا ہے. یہ مزید پھنسیں گے اگر یہ صحیح فیصلہ نہیں کریں گے. اور صحیح فیصلہ یہ ہے کہ آپ نیشنل اسمبلی کو اگلے 24 گھنٹے کے اندر اندر تحلیل کر دیں اور آئے پبلک میں، عوام میں آئے. پاکستان کی جو اس وقت اکانومی کی صورتحال ہے، کوئی اور راستہ نہیں ہے. یہ عوام وہ راستہ دے رہی ہے، یہ قوم وہ راستہ دے رہی ہے، پاکستان کی عدلیہ وہ راستہ دے رہی ہے، آئین وہ راستہ دے رہے ہیں کہ آپ فل صاف اور